बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। भारत के आर्मी चीफ के सख्त बयानात से खित्ते में तनाव, माहिरीन ने सूरत हाल पर तशवीश का इजहार कर दिया। भारत के आर्मी चीफ ने चंद रोज़ कबल जो बयान दिया है वो ना सिर्फ इंडियन तारीख का बल्कि खित्ते की तारीख का सबसे ख़तरनाक बयान करार दिया जा रहा है। उन्होंने अपनी कौम से बराह रास्त खिताब करते हुए कहा कि आलमी निज़ाम अमन टूट चुका है, अब अमन के दिन ख़त्म हो चुके हैं, तबाही और जंग के दिन शुरू हो रहे हैं। फौज और कौम दोनों मुकम्मल जंग के लिए तैयार रहें। माहरीन दिफा के मुताबिक ये पहला मौका है जब किसी बड़े मुल्क के आर्मी चीफ ने खुलकर कहा हो कि अमन का दौर ख़त्म हो चुका है और नया आलमी ढांचा तबाही के जरिए बनेगा। ज़राए बताते हैं कि ये बयान सिर्फ कश्मीर या सरहद तक महदूद नहीं बल्कि भारत अब कराची, लाहौर, पंजाब, सिंध और गिलगित बल्तिस्तान समेत पाकिस्तान के अहम शहरों और तनसीबात को बरह रास्त निशाना बनाने का मंसूबा बना चुका है। दूसरी तरफ भारतीय मीडिया और हुकूमती हलकों में मुसलसल पैगाम दिया जा रहा है कि लोग घरों में राशन, पानी, दवाएं और नकद रुपया जमा कर लें क्योंकि साइबर हमलों, ब्लैक आउट और मवासलाती निज़ाम के मुकम्मल जाम होने का शदीद ख़तरा है। गुज़िश्ता चंद हफ्तों में भारत में हुए साइबर हमले, फ्लाइट्स की मनसूखी और बिजली का ब्लैक आउट इसी तैयारी का हिस्सा बताया जा रहा है। ज़राए के मुताबिक भारतीय फौज और एयर फोर्स में 2019 बालाकोट ऑपरेशन के बाद शदीद गुस्सा मौजूद है कि सियासी क़यादत ने आखिरी लम्हे में हमला रोक दिया था। अब फौज को फ्री हैंड दे दिया गया है और वो किसी भी कीमत पर पीछे हटने को तैयार नहीं, चाहे दोनों ममालिक एटमी तबाही से दो चार ही क्यों ना हो जाएं। सूरत हाल ये है कि खित्ते में जंग के साए गहरे होते जा रहे हैं। माहरीन का कहना है कि ये जंग चंद दिन या चंद हफ्तों की नहीं बल्कि कई माह या कई साल तक चल सकती है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं ईरान में कशीदगी अरूज पर सुप्रीम लीडर का गैर मामूली खिताब, कौम को आइंदा मुमकिन जंग के लिए तैयार रहने की हदायत। ईरान और इसराइल के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी के पसे मंजर में गुज़िश्ता 3 रातों से इसराइली जंगी तैयारे इराक की सिमत से ईरान की सरहद के बहुत करीब परवाज कर रही हैं। इसी तनाज़ुर में ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामनाई का एक गैर मामूली, हंगामी और गैर मुतवक्का खिताब पूरी कौम तक बराह रास्त नशर किया गया, जिसने पूरे मुल्क में बेचैनी की लहर दौड़ा दी। खिताब के दौरान ईरानी फ़ज़ाइया के जंगी तैयारे भी फ़ज़ा में गश्त करते दिखाई दिए गए, गोया सूरत हाल की संगीनी का अमली मुजाहरा हो। आयतुल्ला खामनाई ने पूरी कौम को मुत्तहिद होने की अपील करते हुए कहा कि ये वक्त ईरान के लिए नहायत क्रिटिकल है और उनका कहना था कि इख्तलाफात अपनी जगह मगर इस मरहले पर पूरी कौम को हुकूमत के पीछे खड़ा होना होगा। उन्होंने वाज़िया अल्फाज में कहा कि गुज़िश्ता 20 साल से अमेरिका और इसराइल ईरान के एटमी प्रोग्राम को तबाह करने की कोशिशें करते रहे हैं मगर बारहा नाकाम हुए। उन्होंने मौक़त अंदाज में कहा कि ना अमेरिका से कोई राब्ता है और ना ही किसी किस्म की बातचीत। ये एक फैसला कुन दौर है, मुमकिन है हमें आने वाली नस्लों तक ये लड़ाई जारी रखनी पड़े। खिताब में सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामनाई ने गैर मुतवक्का तौर पर सेहत और तर्ज ज़िंदगी से मुतल्लिक नसीहतें भी की, जैसे कम खाना पीना और जिस्मानी तौर पर मोहतात रहने की ताकीद, जिससे ये तासर मज़ीद गहरा हुआ कि शायद वो किसी बड़े ख़तरे की तरफ इशारा कर रहे हैं। ईरानी हुकाम के मुताबिक सुप्रीम लीडर पर हालिया महीनों में कई हमलों की कोशिशें हो चुकी हैं और सिक्योरिटी एजेंसियां हाई अलर्ट पर हैं। उधर इसराइली इकदामात लबनानी महाज पर टारगेट किलिंग्स और खित्ते में बढ़ती हुई सरगर्मियों ने सूरत हाल को मजीद नाजुक बना दिया है। इतलात के मुताबिक ईरान ने मुमकिन हमले के खदशे के पेश नज़र अपनी दफाई पोजीशन मजीद मजबूत कर दी है, जबकि रूस की जानिब से हालिया अस्करी मदद ने ईरान को बज़ाहिर कुछ तकवीत ज़रूर दी है मगर अंदरूनी खतरात और जासूसी के नेटवर्क्स अब भी सबसे बड़ा चैलेंज हैं। आयतुल्ला खामनाई के इस खिताब को बाज़ हल्के मुमकिन आखिरी हदायत या आइंदा किसी भी बड़े वाक़े की सूरत में कौम के नाम पैगाम के तौर पर भी देख रहे हैं। ईरानी क़यादत और अवाम इस वक्त एक फैसला कुन दौर पर खड़े हैं, एक ऐसी मुमकिन जंग के दहाने पर जो खित्ते का नक्शा बदल सकती है।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کا تیسری دنیا کے ممالک پر امریکہ کے دروازے بند کرنے کا اعلان۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا ہے کہ ان کے انتظامیہ تیسری دنیا کے تمام ممالک سے امریکہ کی جانب ہجرت کو مستقل طور پر روکنے کے لیے اقدامات کرے گی تاکہ ملک کا امیگریشن سسٹم مکمل طور پر بحال ہو سکے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی سوشل میڈیا ویب سائٹ ٹروتھ سوشل پر جاری پیغام میں ٹرمپ کا کہنا تھا کہ امریکہ کا امیگریشن نظام غیر معمولی دباؤ کا شکار ہے اور اسے بحالی کے لیے مکمل طور پر روکنا ضروری ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ امریکہ میں غیر ملکی آبادی 5 کروڑ 30 لاکھ تک پہنچ چکی ہے، جن میں بڑی تعداد ان لوگوں کی ہے جو ان کے مطابق فلاحی پروگراموں، مجرمانہ ریکارڈ یا ناکام ممالک سے آئے ہیں۔ انہوں نے الزام عائد کیا ہے کہ یہ آبادی امریکی عوام کے وسائل پر بڑا بوجھ ہے اور ملک میں جرائم، خراب تعلیمی نظام، بے روزگاری اور شہری مسائل میں اضافہ اسی وجہ سے ہوا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ماسکو کا یورپی ممالک پر حملہ کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ روس نے دو ٹوک پیغام جاری کر دیا۔ روسی صدر ولادیمیر پیوٹن کا کہنا تھا کہ ماسکو کا یورپی ممالک پر حملہ کرنے کا کوئی ارادہ نہیں۔ روس کے صدر ولادیمیر پوٹن نے کرغزستان کے دارالحکومت بشکیک میں اجتماعی سلامتی معاہدہ تنظیم کے اجلاس کے بعد ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ ماسکو کا یورپی ممالک پر حملہ کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے اور ہم یورپ کو حملہ نہ کرنے کی تحریری یقین دہانی کروانے کے لیے بھی تیار ہیں۔ انہوں نے یورپ پر ممکنہ روسی حملے کے خدشات کو جھوٹ اور مکمل فضول قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ بے وقوفانہ باتیں ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ ہم نے کبھی ایسا کرنے کا ارادہ نہیں کیا، لیکن اگر وہ ہم سے سننا چاہتے ہیں تو ہم اسے دستاویزی شکل میں یقین دہانی کروانے کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ یورپی رہنما سیاسی فائدے اور دفاعی صنعتوں کے لیے خطرے کو بڑھا چڑھا کر پیش کر رہے ہیں۔ یورپ پر حملے کے منصوبے کا سننا حماقت ہے اور روسی حملے کے دعوے کرنے والے یا تو نااہل ہیں یا بددیانت۔ یاد رہے کہ یہ بیان یورپ میں بڑھتی ہوئی تشویش کے درمیان سامنے آیا، جہاں یورپی رہنما روس کی یوکرین پر حملے سے قبل پیوٹن کے انکار کو یاد کرتے ہوئے خدشہ ظاہر کر رہے ہیں۔ پیوٹن نے یوکرین میں جنگ ختم کرنے کے لیے امریکہ کی حمایت یافتہ امن منصوبے کو ایک بنیاد قرار دیا، لیکن مطالبہ کیا کہ کیف ڈونسٹیک اور لوہانسک علاقوں سے فوجی واپس کرے، ورنہ فوجی کارروائیوں کا خطرہ بڑھ جائے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں افغانستان سے تاجکستان پر ڈرون حملہ، 3 چینی ملازمین ہلاک۔ افغانستان میں موجود دہشت گردوں کی جانب سے صرف پاکستان ہی نہیں بلکہ دیگر پڑوسی بھی محفوظ نہیں ہیں اور تاجکستان کی سرحد پر افغان سرزمین سے تخریبی کارروائیاں جاری ہیں، جس کے نتیجے میں 3 چینی ملازمین ہلاک ہو گئے۔ تاجکستان کے کویت میں قائم سفارت خانے کی جانب سے جاری بیان کے مطابق تاجکستان کی طرف سے سرحدی علاقوں میں امن و سلامتی کو برقرار رکھنے کی مسلسل کوششوں کے باوجود افغان سرزمین سے تخریبی کارروائیاں جاری ہیں۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ افغانستان سے دہشت گردوں نے 26 نومبر کو رات تاجکستان کے سرحدی علاقے پر حملہ کیا۔ افغان علاقے سے LLC شوہین SM ملازمین کے کیمپ پر مسلح حملہ کیا گیا، جس پر تاجکستان نے افغانستان کے دہشت گرد گروپس کی تخریبی کارروائیوں پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے شدید مذمت کی اور مطالبہ کیا کہ افغان حکام ریاستی سرحد پر استحکام اور سلامتی یقینی بنانے کے لیے مؤثر اقدامات کریں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں غزہ کا صحت کا نظام تباہی کے دہانے پر، امدادی کارروائیاں شدید متاثر ہو رہی ہیں۔ اقوام متحدہ نے خبردار کیا ہے کہ غزہ میں مسلسل اسرائیلی حملوں اور سخت پابندیوں کے باعث امدادی سامان کی ترسیل شدید رکاوٹوں کا شکار ہے۔ اقوام متحدہ کے ترجمان سٹیفن ڈوجارٹ نے کہا ہے کہ غزہ کے بیشتر ہسپتال صرف جزوی طور پر فعال ہیں اور 16,500 سے زائد مریضوں کو فوری منتقلی کی اشد ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ غزہ پٹی کے مختلف حصوں میں جاری جھڑپیں نہ صرف جانی نقصان کا سبب بن رہی ہیں بلکہ انسانی امداد کی ترسیل میں بار بار رکاوٹیں بھی پیدا کر رہی ہیں۔ ترجمان کے مطابق اقوام متحدہ اور اس کے شراکت داروں نے اسرائیلی حکام کے ساتھ غزہ کے اندر انسانی امداد کی 8 منصوبہ بند نقل و حرکت کو ہم آہنگ کیا، جن میں سے صرف ایک کی اجازت ملی جبکہ 7 سرگرمیوں کو روکا، مسترد یا منسوخ کر دیا گیا۔
ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔